अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पी न्यूज़ हेडलाइंस में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपका मेज़बान बशीर नाज। आइए डालते हैं खबरों की तफसीलात से पहले एक नज़र दिन भर की कुछ अहम सुर्खियों पर। शिया वक्फ बोर्ड चेयरमैन वसीम रजवी की मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने वाला और मिलत इस्लामिया में तफक्कुर डालने वाली एक और जलील हरकत। कुरान पाक के खिलाफ अर्जी और खुलफाए राशिदीन के खिलाफ वसीम रजवी की जहर अफशानी, पूरी मुस्लिम दुनिया सरापा एहतिजाज। दाखिल अर्जी पर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड सुप्रीम कोर्ट से रुजू होगा, जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद वली रहमानी का बयान। वसीम रजवी ने एक बार फिर मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया है, वो मुसलमान नहीं है, प्रेस कॉलोनी में एहतिजाजी मुजाहिरा। कुरान इखवत की तालीम देता है और हर तरह के तशद्दुद को मुस्तरद करता है, मुफ्ती आजम मुफ्ती नासिरुल इस्लाम। माज़ी में बहुत सारे लोगों ने कुरान मजीद की आयत को तब्दील करने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे, अल्लामा शेख गुलाम रसूल हामी का बयान। जमीन पर कोई ताकत कुरान पाक के एक लफ्ज को भी तब्दील नहीं कर सकती, जेडीयू नेशनल एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर डॉक्टर नवाब का बयान। वसीम रजवी की हरकत दहशतगर्दी की तरह खतरनाक, पीएसए के तहत मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तार किया जाए, भारतीय जनता पार्टी कश्मीर शाह का एहतिजाज। अब खबरें तफसील के साथ। उत्तर प्रदेश शिया वक्फ बोर्ड के साबिक चेयरमैन वसीम रजवी की जानिब से कुरान पाक की 26 मुतलक आयात के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल किए जाने के खिलाफ पूरे मुल्क के साथ जम्मू कश्मीर में भी सख्त नाराजगी की लहर दौड़ गई है। श्रीनगर, राजौरी और पूंछ समेत कई मकामात पर लईन बदबख्त वसीम रजवी के खिलाफ जोरदार एहतिजाज के बीच इस्लामी स्कॉलरों, मुफ्तियान, उलमाए दीन और सियासी लीडरों ने भी वसीम रजवी की इस बदबख्ताना और शरअंगेज हरकत के खिलाफ सख्त गम व गुस्से का इजहार किया। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद वली रहमानी ने अपने बयान में कहा कि कुरान मजीद अल्लाह ताला की नाजिल करदा किताब है। इस बात पर पूरी दुनिया के तमाम मुसलमान फिरकों का मुकम्मल इत्तिफाक है कि कुरान करीम अपनी असल नाजिल शुदा सूरत में पूरी दुनिया में मौजूद है और इंशाअल्लाह रहती दुनिया तक बाकी रहेगी। कुरान की किसी आयत में तब्दीली सोचना तो दरकिनार, इसके ज़ेर ज़बर और किसी नुक्ते में तरमीम की गुंजाइश नहीं है। आज तक जितने लोगों ने कुरान मजीद पर एतराज़ करने की कोशिश की, उन्हें मुंह की खानी पड़ी। उन्होंने कहा कि दाखिल अर्जी पर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेगा। वाज़ेह रहे, इससे कबल उन्होंने राम जन्मभूमि नामी एक फिल्म को प्रोड्यूस किया था, जिसमें मजहबी इस्लाम के अहकाम की तजलील की गई थी, जिससे निकाह हलाला के मसाइल को गलत अंदाज में पेश किया गया था, लेकिन वो फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह नाकाम साबित हुई थी। उसके बाद उसने उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जैसी मुकद्दस हस्ती की हयात तौयबा पर फिल्म बनाने का ऐलान किया था, लेकिन उस वक्त भी तमाम मुस्लिम उलमा ने वसीम रजवी की इस जलील हरकत की शदीद मजम्मत की थी। रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाउंडेशन के अरकान ने शनिचर की सुबह श्रीनगर की प्रेस कॉलोनी में एहतिजाजी मुजाहिरा किया। एहतिजाज की क़यादत कर रहे मज़कूरा फाउंडेशन के एक जिम्मेदार शेख फिरदौस ने कहा कि वसीम रजवी ने एक बार फिर मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया है। वो मुसलमान नहीं है, वो हमारा मुतालबा है कि उन्हें जितनी जल्दी सख्त से सख्त सजा दी जाए, उसी कदर बेहतर होगा। और सुप्रीम कोर्ट से 26 आयात को रिमूव करने की याचिका दर्ज करता है। मैं आलमी इंसानियत और मुसलमान, खासकर मुसलमानों को कहता हूँ, इस मलून को अगर जल्दी तख्तेदार तक, फांसी के तख्ते तक ना पहुंचाया, जो भी जिम्मेवारी होगी वो फिर उनको अपनी होगी, क्योंकि हम कुरान या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर हमारे किसी भी एक सी छोटी बात को भी बर्दाश्त से बाहर है, वो नहीं कर सकते। अजीजान, ये पैगाम पहुंचा दो लखनऊ वालों को, आप मीडिया वाले के माध्यम से। ये वसीम रजवी न शिया है न सुन्नी है, बदबख्त तरीन शिया का लिबास पहन के हमें बदनाम करने की कोशिश करता है। आलमी इंसानियत इस कुत्ते, इस जहन्नमी को ऑलरेडी हमारे रहबर ने, आयतुल्लाह सिस्तानी, आयतुल्लाह खामनाई, इसको मुर्तद करार दिया है।
کشمیر کے مفتی اعظم مفتی ناصر اسلام نے کہا کہ قرآن اخوت کی تعلیم دیتا ہے اور ہر طرح کے تشدد کو مسترد کرتا ہے. انہوں نے کہا کہ وسیم رضوی نے قرآن کو سمجھ نہیں پایا ہے اور بجائے اس کے خلاف بول رہے ہیں. مفتی ناصر اسلام نے کہا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کرنے کے بعد بیان کیا تھا کہ تم نے اب تک جو بھی غلط کام کیا اسے بھول جاؤ، میں سب کو معاف کرتا ہوں. قرآن پاک میں اس کا تذکرہ ہے. مذموم حرکت کی وجہ سے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں اور بلکہ ایسے دریدہ دہن شخص کے خلاف مناسب کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ اس کارروائی کی وجہ سے شیعہ اور سنیوں کے درمیان بھی انتشار پیدا ہونے کا خطرہ بڑھ رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کسی خاص مقصد اور کسی خاص منصوبے کے تحت کیا جا رہا ہے. قرآن اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کسی قسم کی گستاخی ناقابل برداشت ہے. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ حکومت ہند کو چاہیے کہ اس شخص کے خلاف باضابطہ پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت کارروائی ہونی چاہیے اور اس کو بند کیا جانا چاہیے، اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان سے بھی ہم یہی درخواست کرتے ہیں کہ اس کے عرضی کو خارج کیا جائے. ادھر کاروانی اسلامی انٹرنیشنل کے سرپرست علامہ شیخ غلام رسول حامی نے کہا ہے کہ ماضی میں بہت سارے لوگوں نے قرآن مجید کی آیات کو تبدیل کرنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہے. انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ خود اس مقدس کتاب کا محافظ ہے جو محبت اور مغفرت کے ذریعے تشدد کی تعلیم نہیں دیتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس نے جو PIL داخل کی ہے سپریم کورٹ آف انڈیا میں، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو لوگ سوچنے والے ہیں، سمجھنے والے ہیں، جاننے والے ہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی. لیکن المیہ یہ ہے کہ پورے دنیا میں جب بھی ایسے ہزاروں لوگ آج تک آئے ہیں مسلمہ کذاب سے لے کے آج تک، جنہوں نے پیغمبر اسلام، صحابہ کبار، اہل بیت اطہار یا قرآن کے بارے میں جب بھی ایسے کوئی مضموم جس کو ہم کہتے ہیں کہ انتہائی ناقابل برداشت حرکتیں انہوں نے سر انجام دیے، تو عوام نے نہ صرف مسلمانوں نے بلکہ پورے دنیا میں رہنے والے لوگ جو انسانیت میں یقین رکھتے ہیں، انہوں نے ایسے ناکارہ انسانوں کی چالوں کا بھرپور جائزہ بھی لیا اور جواب بھی دیا ہے اور رد بھی کیا ہے. یہ ایک بھی ایسا ہے کہ جو رسوا ہو چکا ہے اور جس رسوائی کے لیے اسے چاہے کہ وہ سوشل میڈیا دیکھیں، وہ باضابطہ طور میڈیا کو دیکھے، تو یہ ایک سے رسوائی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا. اس سے ادھر پی نیوز سے خصوصی پروگرام میں جنتا دل یونائٹڈ کے سینئر لیڈر اور نیشنل ایگزیکٹو کونسل ممبر ڈاکٹر نواب ناصر امان نے قرآن پاک کے خلاف عرضی اور خلفائے راشدین کے خلاف زہر افشانی کرنے پہ وسیم رضوی کے خلاف ناراضگی ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ قرآن ایک مکمل زندگی گزارنے کا طریقہ ہے اور قیامت تک رہے گا. انہوں نے کہا کہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو وسیم رضوی کو زیادہ اہمیت نہیں دی جانی چاہیے جو ایک غیر وجود ہے. انہوں نے کہا کہ زمین پر کوئی طاقت قرآن پاک کے ایک لفظ کو بھی تبدیل نہیں کر سکتی. آپ نے جو خدشات ظاہر کیے کہ سنی اور شیعہ کی، یہ خدشات کے لیے ہی یہ کیا گیا، لیکن یہ نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ آج شیعہ سنی کے ہمارے جو بھی محاسب ہیں، جو بھی ہمارے دین کے پڑھانے والے ہیں، دین کو سمجھنے والے ہیں، وہ ان خدشات کو سمجھ چکے ہیں. اب یہ لوگ ہم کو بیوقوف بنانے والے نہیں ہیں. میں یہاں ایک ان سازشی عناصر سے بولنا چاہتا ہوں جن کا یہ انسٹرومنٹ ہے. آپ ہزاروں سال، پچھلے 1400 سال سے سازشیں ہوتی رہیں گی، لیکن اسلام میں کبھی زیر و زبر میں فرق نہیں ہوگا. جتنا آپ دباؤ گے اسلام کو اتنا اسلام اور اچھلے گا. میں یہاں واضح کرنا چاہتا ہوں یہ چیز کہ گورنمنٹ ہیز ٹو کم فارورڈ. گورنمنٹ کین ناٹ بی مم اباؤٹ اٹ. اگر کسی کے سینٹیمنٹ ٹھیس پہنچتے ہیں، گورنمنٹ ہیز ٹو کم اینڈ ٹیک این ایکشن اباؤٹ اٹ. ہاؤ کین ہی سے لائک دیٹ؟ ناظرین، ڈاکٹر صاحب کے ساتھ خصوصی پروگرام آپ آج رات 10 بجے کے بعد پی نیوز پر دیکھ سکتے ہیں. وہی بھارتیہ جنتا پارٹی کشمیر شاخ نے بھی وسیم رضوی کی حرکت دہشت گردی کے خلاف زبردست احتجاج کرتے ہوئے ان کو سخت سے سخت سزا دینے کا مطالبہ کیا ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی کی خاتون ترجمان اور وزارت اقلیتی امور کی وقف بورڈ ڈیولپمنٹ کمیٹی کے چیئر پرسن ڈاکٹر درخشا اندرابی نے وسیم رضوی کے توہین آمیز بیانات اور
कार्रवाइयों पर गहरे रंज व गम का इजहार किया है और मुतालबा किया कि उन पर पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया जाए ताकि इस तरह की आदमी तवज्जो की जा सके। गुस्ताखी करने वाले को फांसी दो, फांसी दो। गुस्ताखी करने वाले को फांसी दो, फांसी दो। फांसी दो, फांसी दो। वसीम रिजवी का फांसी दो, फांसी दो। वसीम रिजवी का फांसी दो। हम भारतीय जनता पार्टी कश्मीर इसको बड़े कड़े लफ्ज़ों में मजम्मत करते हैं और हम अपने होम मिनिस्टर साहब से ये अपील करते हैं कि वसीम रिजवी शैतान सिफत इंसान को वापस इंडिया से बाहर कर दिया जाए और उनके खिलाफ बहुत सख्त से सख्त जो कार्रवाई है वो कर दी जाए और उसको जो जहाँ से वो आया है वहीं से इसके खिलाफ एक ऐसी सज़ा दी जाए ताकि दुनिया आने वाली जो बाकी जिनके इरादे गलत होते हैं वो इबरत हासिल कर सके। वसीम रिजवी जैसे शहपत इंसान का कुरान शरीफ पे उंगली उठाना दुनिया का कोई भी मुसलमान इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। मैं बहज़त मुसलमान इस पे कभी इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ और हम फिर एक बार आपकी वसादत से भी ये सारी आलमी इस्लामियत से अपील करते हैं कि आप अमन भाईचारा बरकरार रखिए और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ये अपील की जाती है कि ऐसे दरिंदा सिफत इंसान को बीच चौराहे पे फांसी दे दी जाए। नाज़रीन, इसके साथ खबरों का ये शुमारे ख़त्म को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। खुश रहो, आबाद रहो, कोरोना से महफूज रहो। पी न्यूज़ को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज।